रहमान शुरू करना मैं उसके नाम तो जिसके बहुत सारे नाम ने मैं उसके नाम तो शुरू करना जिसका नाम लेना छड़ दईए तो हलाल हलाल नहीं रहा मैं उसके नाम तो शुरू करना जिस अपनी जात वास्ते अपने नाम की भी मोहताजी नहीं रखी तुसी बगैर अल्लाह पाक को ना लै तो भी याद कर सकते हो मैं अल्लाह पाक के नाम तो शुरू करना जिसके फजलो करम नाल अल्हम्दुलिल्लाह सन 1 साल हो गया फ्री आबे हयात वाटर फिल्टर प्लांट बनाने तो बाद चलाने होया ये छोटी जी गल नहीं साढ़े यार दे मेरे यार दी कमज़ोर बंदे और कमज़ोर टीम वास्ते 1 साल इनका काम करना बनाना और उस तो बाद उसको कंटिन्यू रखना इट इज़ इंडीड अ ग्रेट सक्सैस बहुत बड़ी कामयाबी है शुरू असी पहला भी माजी में भी कुछ काम किए ने वो भी मैं 2-3 तुहाडे नाल डिस्कस करने ने कुछ गलतियां हुई कुछ ठीक होए कुछ तो सन लोगों का फायदा किया भिखी शरीफ के बंदे सन बड़ा ईजी लिया सन बिल्कुल उन्हें समझा कि इन्होंने कोई मुआशरे वैल्यू नहीं असी जिमें चाह भी कर सकते सब तो पहले तुहानूं मैं माजी का काम दसा 2016-17 असां भिखी शरीफ इत्थे अपने दायरे दे विच फ्री आगाही ब्लड ग्रुप कैंप लाया ही जिहदे विच असां अलहमदुलिल्लाह भिखी शरीफ के 150 नौजवानों का खून टेस्ट किया खून टेस्ट किया जो तो लोग आख्या खून टेस्ट करने का की फायदा है ये कोई किसी बंदे का फायदा नहीं आ रहा साढ़े को कोई प्लेटफार्म ना जिसे खलो के दसीए कि असी की सोच के बंदे वास्ते वो कैंप लाया उस कैंप में 150 लड़कियों का जो खून टेस्ट किया तो खून टेस्ट करने तो बाद असी सब तो पहला उन्होंने पता लग गया कि साढ़े खून का ग्रुप केड़ा है अगर किसी बंदे को पता ही नहीं मेरे खून का ग्रुप केड़ा है किसी की मदद खा करेगा ये होया कि मैं साडा एक दोस्त है मैं एक छोटी जी कहानी सुनावांगा साडा एक दोस्त है उसकी अम्मी बीमार हो गई उसनों को खास किस्म का खून के ग्रुप चाहिए सी असी कुछ साथी 2-4 दिनों में वक्फे नाल कुछ साथियां उन्होंने नाल लैके गए हॉस्पिटल तक जिन्हों के खून के ग्रुप का ही नहीं पता जिन्हें पता सी उन्हें अगे ही पता सी कि मेरा यह ग्रुप है उन्हें 35 लड़कियां असी लैके गए हैं 35 लड़कियों का खून मां जी अंदर मैच नहीं किया नतीजा निकलिया मां जी की डेथ हो गई असी सोचा कल किसी होर दी मां ना फौत हो जाए किसी होर दा भाई भरा छोटा वड्डा किसी की फौतगी ना हो जाए खून की कमी की वजह तो कोई यही का काम करिए जिदे तो हर गरीब अमीर माड़े चंगे फायदा हो कुछ सोच यही लैके आइए मार्केट में जिदे तो दूजे बंद भी फायदा हो तो असा वो कैंप लाया कैंप लाने तो बाद असा 150 लड़कियों का खून टेस्ट करके रख दिता रिकॉर्ड अपने को सेव कर लिया उन्होंने लोगों मैन टू मैन बंदे दस दिता जी तेरा खून का ग्रुप है और उन्होंने दसिया अगर तुहाडे चो कोई बंदा भूल जाता है साडे कोल किसी टाइम पहुँच सकता है ये किया उस तो बाद असां लिस्टां बना के रख नहीं दित्तियां उसनों एक शई दूजी शई कन्वर्ट करने की कोशिश की लोगों की मदद किवें की जाए असां लिस्टां खून डोनर उहदे चों कढ लै जिहड़े खून डोनेट करने वाले वो खून डोनेट करने वाले लड़कियां भिखी शरीफ में इतना खून दिता 8 महीने वो लिस्टां मैं अपनी जेब च रखियां अपने घर रखियां सारे बंदे तुसीं मैनूं जानदे हो मैं भिखी शरीफ दा मेरे प्यो दादे असीं पिछलियां 7 नस्लों तो इत्थे मौजूद हो तुसीं सारे साडे भरा हो तुसीं साडे अपने हो असीं तुहानूं अपना समझने अपना समझ के जदों बंदा किसी ने अपना समझ लैंदा समझदा कि मेरे भैन भरा ने तो भैन भराऊ वास्ते वो कोशिश करता है कि मेरे भैन भरा आसानी हो जाए असा जो माजी काम किया वो मैं सिर्फ वैसे लिस्ट में मैं काफ़ी काम लिखे चूंकि हम टाइम भी शॉर्ट है मैं कि तुहानूं दसना खून वाले असीं वो लिस्टां बनाई और लोगों ने दसिया कि लिस्टां भिखी तक रखो 150 लड़का खून देने वाला है भिखी शरीफ के सिरों तो खून चौखा है अवाम को इतनी जरूरत ही नहीं रोजाना 150 बंदे बीमार थोड़ी होना चंद एक बंदे बीमार होना इन्होंने लड़कियों के खून भिखी में लगता रहेगा खून बाहर ना लैके जाए तो जिन असां लिस्टां दित्तियां ने उस बंदे एक तो अपना नाम नहीं लिखवाया सन कि यार मेरा भी नाम लिखो तुसी जो खून अल्लाह की रजा वास्ते देंदे पे लोगों मेरा भी नाम लिखो मेरा खून किसी बंदे लगता है तो तुसी मेरा भी लाओ किसी बंदे नहीं किया दूजा असीं भिखी शरीफ के बंदे लिस्टां भिखी चों बाहर कढ़ियां ने नतीजा निकला खून थोड़ा सी बाहर ही इस्तेमाल हो गया सारा बाहर में पाकिस्तान बड़ा सारा मेरे भाइयों अगर असी दोनों अपना अगर मकसद दसीए ना मकसद साडा छोटा नहीं असी कोई भिखी शरीफ के हद तक काम नहीं करना चाहते असी चाहते हैं साडा मकसद
مذہب رنگ نسل قوم قبیلہ زبان برادری اس تو ہٹ کے مسلکی فرقہ واریت تو بھی بالا تو رو کے انسانیت کی خدمت کرنا مقصد ہے اور وہ واسطے جتنے ساڈے کو ریسورسز نے جتنے اسی بندے ہیں جنہ اسی پھیل سکنے ہیں اسی الحمدللہ ماضی وچ بھی کام کیتے نے مستقبل چ بھی کران گے اور حال چ بھی کرتے پے بکھی شریف دے وچ فلٹر لے کے ہونے دا کسے بندے دا بکھی شریف ہن الحمدللہ کافی جگہ تے فلٹر لگ چکے نے منصوبہ لے کے ہونے والے میرے ساتھی نے میرے ٹیم ہے میرے بھائی نے میرے دوست نے انہاں دا منصوبہ سی کہ بکھی شریف دے بندے پانی دی کمی دی وجہ تو پانی خراب ہونے دی وجہ تو بیمار پہ ہوندے کیوں نہ اسی کوئی دا آئیڈیا لے کے آئیے جد تو اسی انہاں صاف پانی دئیے تاکہ وہ ساڈے بچے انہاں دا جسم صحیح گروتھ کرے نوجوان تندرست رہن اپنی محنت مزدوری کرن تو اسی فلٹر لایا پانی والا 8 نومبر 2019 وچ 6 لاکھ روپے دی خطیر رقم اس فلٹر دے اوتے اسی خرچ کیتی ہے 1 روپیہ بھی تسی بکھی شریف دے بندے بیٹھے ہو کوئی بندہ سارے من جان دو میں اگے دس چکا ایک بندہ تہاڈے چ نہیں آ سکدا کہ ساڈے کول منگ کے نہ 1 روپیہ میرے اوتے لایا اور کوئی ایک بندہ یہ بھی آکھ بھی نہیں سکتا کہ میں 6 لاکھ روپیہ دیتا یہ بھی نال گل ہے کوئی ایک آکھ نہیں سکتا کہ میں دیتا ہے کوئی 6 لاکھ کوئی ایک بندہ یہ بھی نہیں آکھ سکتا میں دیتا ہے نہ یہ آکھ سکتا ہے کہ مطلب انہیں کسی کو منگیا ہے ساڈے کول جو آئی اسی اللہ تعالیٰ نے دیتا اللہ تعالیٰ نے اپنے خصوصی فضل و کرم نال مدد فرمائی 6 لاکھ روپیہ ساڈے کو جگہ نہیں سی اسی بچیاں والے سکول چ فلٹر لانا چاہتے ہیں پر دارے وچ یا کھجور والی مسجد چ فلٹر لانا چاہتے ہیں یہ جگہ حاجی اقبال صاحب ڈونیٹ کر کے گئے اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم دی رضا واسطے تواڈے بکھی شریف دے بندیاں واسطے اسی انہاں کول انگوٹھے لگوا لے یہ فلٹر تواڈا ہے یہ دے اوتے یہ استعمال تواڈے وچ یہ دے اوتے جتنا خرچہ ہونا ہے تسی کرنا ہے اسی پچھلے سال یہ آخیا سی کہ اسی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی ولادت دا مہینہ ربیع الاول شریف چل رہا سی اسی گفٹ کرنے ہیں بکھی شریف نو فلٹر اور نال لوکر بھی دینے ہیں فری وچ ٹھیک ہے اس فلٹر دے اوتے لسٹاں تہاڈیاں جوڑیاں بھی ٹر گئیاں ہونیاں اساں سال دے وچ کم از کم 3 لاکھ روپے فلٹر دے اوتے خرچ کیتا ہے 2,29,000 روپے دا اسی دونوں حساب دے سکنے ہیں اور 2,29,000 روپیہ تہاڈے چ ہن بھی کسی بندے دی ضرورت نہیں کوئی آکھے میں 2 روپیہ 1000 دیتا یہ بھی گل نال اور کڈے بھی تہاڈے وچوں یہ بھی گل اگلی تہاڈے دساں یہ سارے دا سارا تسی کیتا ہے فلٹر نو آئندہ بھی تسی چلاؤ اسی اپنے اپنے باہر بھی لے کے جانا چاہتے ہیں بکھی تو باہر کاکوار ڈڑوار ڈنگا چک جیوں جو جن بندے ہون گے جن ساڈے نال ساڈی ٹیم مضبوط ہوے دی اسی اتنا کھلاں جتنا کھلاں دے انشاءاللہ اتنا کھلاں دے جتنا اپنے اپنے سمیٹ لے سان تہاڈی لوڑ ہے پیر صاحب بکھی شریف دے سب کو باعزت اور میرے خیال نال بکھی دے مالک ایتھے بیٹھے اگر تسی ساڈی رسپیکٹ نہ کیتی ساڈے ساتھیاں ٹیم کو عزت نہ دتی اسی رے دار تہاڈے ہتھاں وچوں نکل جاواں سن سارے فن ہوندے نے طریقہ کار ہوندا کیویں اسی اپنے اپنے مینج کرنا ہے کیویں سسٹم نو مینج کرنا ہے 2,29,000 روپیہ خرچہ آیا ساڈا سال دا وہ عزت دار لوگ جنہاں ساڈے نال تعاون کیتا ہے کچھ اتنے منچیرے نظر آ رہے ہیں انہاں پوری ذمہ داری نال پوری محبت نال سن 1000 روپیہ ہر مہینے فلٹر دے بل وچ دیندے رہن اور کچھ ساتھی 500 روپیہ سن دیندے رہن بغیر منگے تو ساڈی ٹیم دا ساتھی جاندا سی انہاں کولوں جنہاں اپنے نام لکھوائے سن وہ بڑے باعزت لوگ سال دے وچ 2,29,000 روپیہ دے اوتے خرچ کیتا ہے اور فلٹر چلدا پیا جنہاں لوگوں نے خرچ کیتا ہے وہ بندہ نہیں آیا جس بندے میں آکھیا سی کہ میں بیمار آ میرے بچے غریب آن تے میں بیماری دی وجہ تو اٹھ نہ سکدا جدن دا میں پانی پین لگا میری صحت ٹھیک ہو گئی ہے میں مزدوری کرنا شروع کر دیتی گلی دے وچ نا فروٹ چاٹ لا رہا ہوندا کیسر نہ ہے اس کو بندے دا پوچھ لوے ہن اودہ ٹائم نہیں لگا اس طرح دے کافی کیسز نے میرے کو بچیاں نے غریب گھراں دیاں جڑی پانی دی کمی دی وجہ تو جنہاں دا جسم ٹھیک نہیں پہندا بیماری جنہاں دا نصیب بنی پئی ہے فلٹر تو پانی لے کے جاندے پین ٹھیک پہ آندے اسی میرا فلٹر تک نہیں اپنے اپنے محدود رکھنا چاہتے اسی اس اگے بھی جانا چاہتے ہیں ساڈا مقصد اگر ماضی میں جکن نوے لوگ آئے نہیں خون دینے واسطے تو خون دیاں پرچیاں 8 مہینے میں خون دی گل میں تقریر کرنا فن نہیں ہوندا سیدھیاں سیدھیاں گلاں کردا پیا خون دیاں لسٹاں جس ٹائم 8 مہینے جتنے بندے میرے گھر آئے نے تو میں محسوس کیتا کیوں نہ آسانی کر دیتی جاوے وہ خون دیاں لسٹاں اسی فوٹو کاپی والی دکاناں تے رکھ دیتی تاکہ کوئی بندہ جا کے اتوں اپنی فوٹو کاپی کراوے اور خون تو مستفید ہو
ਫਿਲਟਰ ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ ਤੇ ਟੈਕਸ ਲਾ ਸਕਦੇ ਆ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਪਾਣੀ ਭਰਨ ਆਵੇ 2 ਰੁਪਏ ਕੇਮ ਦੇਵੇ ਜੀ ਲੈ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਕਿ ਕਾਰਵਾਂ ਚੱਲਿਆ ਰਹੇ। ਅਸੀਂ ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਹੋਰ ਕਰੋੜਾਂ ਆਈਡੀਏ ਆਣ ਕੇ ਅਸੀਂ ਇਸ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਮੇਨਟੇਨ ਕਰੀਏ। ਕੁਝ ਸਾਥੀਆਂ ਦੇ ਤਾਮੁਨ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਸ਼ਵਰੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਇੰਜ ਕਰਕੇ ਚਲਾਇਆ। ਕੁਝ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਬੰਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਰਿਜ਼ਕ ਦਿੱਤੇ ਹੈ, और मेरा ख्याल है 1500 रुपया कोई एडी वड्डी रकम नहीं। अगर तुसी यार सन चौखे पैसे की लोड़ ही कोई नहीं, सन 2,30,000 रुपया साल का दिया करो विक्की शरीफ के बंदे असी कोई तुहाडे को, और असी हर साल हिसाब दिया करा दो। जिस बंदे सन 10 रुपये दिते सी उन्हें भी हिसाब देंगे, जे सन 10,000 दिता उन्हें भी हिसाब दें। एक रुपया तुहाडा तुहाडे उत्ते खर्च करांगे। अगर तुसी नाल हो तो फिल्टर चलता पाया, अगर तुसी नाल नहीं फिल्टर रुक जाएगा, असी बंद कर देंगे। साढ़े इतने मसाइल नहीं, तुसी सारे मैनू जानते हो, घरों जानते हो, मेरी टीम को जानते हो, असी बिल्कुल कमजोर लोग। मेरी टीम चो एक भी बंदा इंजदा नहीं जिस बंदे अपने को 2 लाख रुपया 2,90,000 2,30,000 रुपया महीने में या साल चो अफोर्ड करके फिल्टर को दे लो। तुसी आओ तो फिल्टर है, फिल्टर तुहाडा है, तुसी उस चलाना है। असी उन्ना चिर खलोते हैं जितना चिर तुसी साडे नाल। साडा बिल्कुल कोई ऐसा प्लान नहीं कि असी मुस्तकबिल जो इलैक्शन ते खलोने, या ना ही साडा कोई प्लान है जनाब साडे नाल इतने बंदे होण ते असी इंशाअल्लाह ए जिहड़ियां 2 नंबर नाजायज़ सियासतां जुल्म साडे नाल कदी म्याणे आ जांदे ने, कदी बल्ले वाले आ जांदे ने, इन्हां वारियां बनाईयां। अगर तुसी साडे नाल होए ते असी इन्हां नूं दस्सांगे कि किवें सिस्टम नूं चलाउणा है, साडे भिक्खी दी बेहतरी किवें होवे। अगर तुसी नाल होवो, अगर तुसी नाल नहीं असी टेढ़ी पैसे देने। मेरी गल गुफ्तगू वैसे लम्मी आई, हुण मैं इन शॉर्ट करना टाइम काफ़ी हो गया। मैं अपने उन्होंने साथियों का जिक्र करांगा जिन्होंने लोगों पूरा साल इसको चलाया, सफाई की, इस वास्ते एफर्ट की, या माली तौर पर कोई एक जो जिन्हें किया। मैं वो 3-4 साथी सिलेक्ट किए ने। पीर साहब ने बुलाया कि वो एक इज्जतदार बंदे किसी ने इज्जत दे सकता है। पीर साहब ने उन्होंने इज्जत अफजाई वास्ते बुलाया है कि वो साथी आउण और आके अपने हिस्से की इज्जत नसीब करें। सब तो पहले मैं जिक्र करांगा इकरामुल्लाह कादरी का। इस मेरे भाई इतनी जिम्मेदारी नाल शायद कोई बंदा भिक्की शरीफ का इतनी जिम्मेदारी नाल सवेर 4 बारी फिल्टर के उत्ते होना, 4 बारी खोलना बंद करना, उसकी सफाई करनी। जोड़ा बंदा अंदाजा लाओ कुरान मजीद 70-80 बच्चों पढ़ाता है, जोड़ा बंदा बाहर रेश है, सफेद पोश है, नेक आदमी है, नमाज पढ़ने वाला, गलियां की नाली साफ पिया कर नालियां साफ पिया करता होंगे फकत तुहाडे वास्ते, फकत अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुहब्बत में। और कोई लालच नहीं, उस ना कोई साढ़े को तनख्वाह ली है, ना उस कोई साढ़े को 1 रुपया अपने जिम्मे बल्कि उसको जेब से खर्च किया होना। मैं सब तो पहले इकरामुल्लाह कादरी बुलावा का स्टेज पर आवे और अपने हिस्से की इज्जत असी वो वास्ते अपने तौर पर अपनी जेब चो फिल्टर के जोड़े पैसे उन्होंने चो नहीं, असी वो वास्ते कपड़े का सूट, खुशबू, कोई दस्तार, कोई जो उस तो अलावा स्वीट इस वास्ते इनाम के तौर पर रखी हुई है। मैं चाहना कि तुसी थोड़ी जी ताड़ियां दे विच इकरामुल्लाह कादरी स्टेज के उत्ते बुलाओ। माशाअल्लाह लाइट लगाने वाली बात है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह बस 5 मिनट की है। अच्छा लाइट का तो ये रेडिएट है, लाइट है सही नहीं तो बंदा बिजली तो ला सकता है। उस तो बाद मैं दूजे साथी साढ़े जिन्होंने साथियों काम किया, मेरे बड़े भाई, मेरे कज़न, एक जिम्मेदार फर्द विखी के मसरूफ तरीन शख्स इफ्तिखार साहब का शुक्रिया अदा करना। वो फिल्टर लवाने में मेरे नाल आन, फिल्टर बनाने में हुण हर महीने फिल्टर का जोड़ा बिजली का बिल आउंदा उहदे च भी हिस्सा देंदे। चूँकि एक टैक्नीकल आदमी ने सानू उन्होंने रोजाना इत्थे लोड़ होंदी सी, इस नूं बनाने वास्ते कोई बटन खराब है, कोई टूटी खराब है, उहदे वास्ते सन एक जिम्मेदार बंदे की लोड़ आई, अल्लाह पाक सन घरों ही दिता। मैं इफ्तिखार साहब का शुक्रिया अदा करना कि उन्होंने पूरे साल भी सन टाइम दे के साडी हिम्मत अफजाई, हौसला अफजाई की, उन्होंने वास्ते मैं तुहाडे कोल ताड़ी दा दरख्वास्त। तीसरा मेरा साथी
میں ذکر کراਂਗਾ ਇੱਥੇ ਉਸ ਬੱਚੇ ਦਾ ਜਿਸ ਆਪਣੀ ਉਮਰ ਤੋਂ 4 ਗੁਣਾ ਵੱਡਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਕਿਉਂਕਿ ਫਿਲਟਰ ਨਿਰਾ ਗੱਲਾਂ ਨਾਲ ਤਕਰੀਰਾਂ ਨਾਲ ਜਾਂ ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਸੀ ਚੱਲਣਾ ਇਸ ਨੂੰ ਮਾਲੀ ਤੌਰ ਤੇ ਵੀ ਤਾਮੁਨ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਸੀ ਇੱਕ 18-20 ਸਾਲ ਦੇ ਬੱਚੇ 50 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਦਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਬਦਰ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਾਂਗਾ ਬਦਰ ਮੁਨੀਬ ਇਸ ਬੱਚੇ ਨੇ ਫਿਲਟਰ ਨੂੰ ਮਾਲੀ ਤੌਰ ਤੇ ਖੁਫੀਆ ਤੌਰ ਤੇ ਛੁਪਾ ਕੇ ਇਹ ਛੁਪਾ ਕੇ ਦਿੱਤਾ ਮੈਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪਤਾ ਦੱਸਣਾ ਕਿ ਇਸ ਬੰਦੇ ਸਾਡੇ ਫਿਲਟਰ ਨੂੰ ਚਲਾਉਣ ਵਾਸਤੇ 12000 ਰੁਪਏ ਫਿਲਟਰ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਹੀ ਔਰ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਰਕਮ ਇਸ ਬੰਦੇ ਦੀ ਬਾਕੀ ਜਿੰਨੇ ਬੰਦੇ ਵਿੱਚੀ ਦੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਨੇ ਬਦਰ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਤਾਉਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਇਸ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਅਫਜ਼ਾਈ ਇਸ ਤੋਂ ਕਰਨਾ ਹੈ ਕਿ ਮੁਸਤਕਬਲ ਵਿੱਚ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤੇ ਤਾਂ ਉਮਤ ਮੁਸਲਮਾਨ ਦਾ ਵਜੂਦ ਦੁਬਾਰਾ ਬਹਾਲ ਹੋਣਾ ਬਾਬੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਜੋ ਕੁਝ ਨਾ ਕਰਨਾ मेरा मकसद क्रिटिसाइज करना नहीं बुजुर्गों की इज्जत असी करने पर नौजवानों जितना चिर तुम फ्रंट से ना लियाओ दे सिस्टम दुनिया का बदल ही नहीं सकता साडा मकसद अपने आप को पॉलिश करना नहीं क्योंकि ये भी किसी रोल अदा करना ही है तो होना है बदर मुनीब तो बाद मैं अपने कज़न अपने भाई इदनान राठौर आटो स्टोर का शुक्रिया अदा करना उन्होंने बड़ी मुहब्बत का इजहार किया वो स्टेज पे आके अपने इज्जत की इज्जत जी रिसीव करने वास्ते कर लिया इंशाअल्लाह अल्लाह पाक रखी खैर असी कोई बंद नहीं हो गया सन कोई टेंशन नहीं 10 बंदे आए ने 100 आया विक्की शरीफ पूरी आ जाती कोई फर्क नहीं असी ये साथियां इन्हीं बैठ के दो तरह की ਅਸੀਂ ਇਹ ਬੈਠ ਕੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠ ਕੇ ਪਲੈਨਿੰਗ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਵੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨਾ ਹੋਇਆ ਅਸੀਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਹਸਤਾ ਯਾਦ ਤੇ ਕੱਲ ਯਕੀਨ ਤੱਕ ਜਾਣ ਦੇ ਮੂਡ ਵਿੱਚ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨਾ ਚੱਲ ਸਕੇ ਤੇ ਜਪਟਣਾ ਪਲਟ ਕਰ ਜਪਟਣਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਚੱਲਦਾ ਹੀ ਰਹੇਗਾ ਵਿੱਕੀ ਸ਼ਰੀਫ ਦੇ ਬੰਦੇ ਸਨੀਜ਼ੀ ਲਿਆ ਜਾਂ ਸਾਡੇ ਘਰ ਦੇ ਬੰਦੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨਾ ਚੱਲ ਸਕੇ ਫਿਲਟਰ ਰੁਕ ਗਿਆ ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ ਸਾਡੇ ਲੋਹਣ ਬੰਦ ਹੋ ਜਾਵੇ ਫਿਲਟਰ ਤੁਹਾਡਾ ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਕਣ ਖੂਨ ਦੀਆਂ ਲਿਸਟਾਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢੀਆਂ ਨੇ ਵੀ ਗਲਤ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰੋ ਤੇ ਮਾਲੀ ਤੌਰ ਤੇ ਸਾਥ ਨਾ ਦਿਓ ਤੇ ਬੰਦ ਹੋ ਜਾਵੇ ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪਾਉਣਾ ਸਾਨੂੰ ਸਾਡਾ ਝਪਟਣਾ ਪਲਟ ਕਰ ਝਪਟਣਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਮੁੱਕਣ ਨਹੀਂ ਲਗਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤੇ ਅਸੀਂ ਵਿੱਕੀ ਸ਼ਰੀਫ ਦੇ ਹਮਸਾਇਬ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਰਲਾ ਕੇ ਮੁਸਤਕਬਲ ਦੀ ਹੁਣ ਮੈਂ ਗੱਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂ मुस्तकबिल में हम इधर विक्की शरीफ में फ्री आई कैंप्स लगा सकते हैं, हम फ्री मेडिकल कैंप्स लगा सकते हैं, हम फ्री जहेज कलेक्शन कर सकते हैं। वो यतीम नादार बच्चियाँ जिन्हें हम छुपा के जिनके साथ ताउन करें। अभी मेरे पास एक कोरोना वायरस में हमने एक ताउन किया है, वो मैंने अभी आपको नहीं बताया, ठीक है, क्योंकि टाइम की कमी है। बातें बहुत हैं, सीने में बहुत ज़्यादा दर्द है, सिर्फ वो अल्लाह देख रहा है। हम इंशाल्लाह मुस्तकबिल में जो कुछ हमसे हो चुका, जो हम यहाँ कह रहे हैं, शायद इससे हम बेहतर करें या हम वो कुछ ना कर सके जो हम यहाँ कह रहे हैं। बस सखरकुम माफिस समावात व माफिल अर्द जमिया के तहत ये अल्लाह की दुनिया है। इसमें एक एलिमेंट तो इंसान के हाथ में है, बट डिजाइन इन द पैटर्न इज इन द हैंड्स ऑफ गॉड। ही इज गो अलोंग विद यू। अल्लाह सेज मैं तेरे गुमान के मुताबिक, बट ये एक डूअर रिलेशनशिप है। इसमें जब तक आपकी रिलेशनशिप, आपका साथ हमारे साथ नहीं होगा, कोई चीज़ दुनिया के नक्शे पर, लोगों के सामने, मार्केट में, बाजार में कोई चीज़ आ ही नहीं सकती जब तक आप साथ नहीं होंगे। हम बातें कर रहे हैं, बातें करके बातें ख़त्म कर देंगे, आप होंगे तो काम होगा। हम इंशाल्लाह खड़े हैं, मैं पहले कह चुका हूँ, हम इंशाल्लाह हत्ता या कि कल यकीन तक खड़े हैं। ये हमें अल्लाह पाक की तरफ से अता है, हम कोई इसका ना कोई तैयारी है, बस अल्लाह पाक की तरफ से हमारे सीने में ही शौक़ पैदा हो गया है। तो मेरी गुफ्तगू ख़त्म हुई। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ विक्की शरीफ के हर उस बंदे का जिसने एक कदम भी हमारा साथ दिया। मैं उस बंदे को शुक्रिया अदा करता हूँ जिसने पूरा साल हमारा साथ दिया। मैं हर उस बंदे का शुक्रिया अदा करता हूँ जिसने हमारे साथ किसी तरीके से भी कोऑपरेट किया, हमारे लिए अच्छा गुमान रखा, मैं उसका भी शुक्रिया अदा करता हूँ। आखिर में मैं अपने साथी इकराम के तरीके पर आखिर में नात पढ़ने की कोशिश करूँगा। पीर साहब आपके साथ 2 मिनट डिस्कस करेंगे मेरे बाद। वो जो कहते हैं कि करम उनका है महदूद, उन लोगों की बातों पे ना जा और भी कुछ मांग, और सरकार मदीना की ज़ियारत की दुआ कर, जन्नत की तलब चीज़ है क्या और भी कुछ मांग। दे सकते हैं क्या कुछ के वो कुछ दे नहीं सकते, इस बहस में न पड़, होश में आ और भी कुछ मांग। ये सरकार का दर है, दर शाह तो नहीं है, जो मांग लिया और भी कुछ मांग। इस दर पे ये अंजाम हुआ उसने तलब का। अरे झोली मेरी भर भर के कहा कुछ और ही मांग, झोली ही मेरी तंग थी क्या मांगता उनसे, वो तो कहते रहे मांग जरा और भी कुछ मांग।
السلام علیکم. الحمد لله الشاكرين وصلي على نبي الأمي وآله الطاهرين وأصحابه المهديين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال الله تعالى في الكلام المجيد وبرهان الرشيد فاستبقوا الخيرات. وقال الله تعالى في شان حبيبه مخبرا وعامرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك سيدي يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك سيدي يا خير خلق الله. اللهم صل على نور الظلام اللهم صل على بدر الكمال اللهم صل على مفتاح دار السلام اللهم صل على شفیع جمیع الانام. بعد سند نظرگاہ مجید کعبات خالق کائنات جل والا ودرود بحضور سرور کائنات فخر موجودات نور مجسم شفیع معظم رحمت دو عالم حضرت احمد مصطفیٰ جناب محمد مصطفیٰ علیہ السلام. معزز سامعین حاضرین، انتہائی خوشی اور مسرت کا موقع ہے کہ جب فری آب حیات فلٹریشن پلانٹ میں اپنی خدمات انجام دیتے ہوئے 1 سال پورا مکمل کر لیا ہے. شاید میں نے ابتدائی تقریب کے موقع پر یہ کہا تھا کہ فلٹریشن پلانٹ لگانا آسان ہے اور اسے چلانا مشکل ہے. الحمدللہ ان نوجوانوں نے ہماری ہمت افزائی کی ہے، ہماری حوصلہ افزائی کی ہے، اس اعتبار سے کہ ایک پورا سال فلٹریشن پلانٹ نے اپنی خدمات بآسان طریقے سے انجام دی. بعض جگہوں پر سرکاری طور پر بھی فلٹریشن پلانٹ لگائے گئے، بعض جگہوں پر لوگوں نے باہمی امداد کی بنیاد پر فلٹریشن پلانٹ لگائے. بعض علاقوں کے اندر دیکھا ہے کہ بعض اصحاب خیر کو اللہ رب العزت نے اس قدر توفیق دی کہ انہوں نے اکیلے ہی فلٹریشن پلانٹ کا انتظام کیا، لیکن وقت گزرنے کے بعد ان کا پانی صاف نہیں رہتا. وقت گزرنے کے بعد رسالہ جات کا مہیا کرنا مشکل امر بن جاتا ہے. کچھ وقت گزرنے کے بعد بل دینا مشکل ہو جاتا ہے، صفائی اور ستھرائی کا انتظام کرنا مشکل ہو جاتا ہے. میں اس موقع پر انتہائی خوشی محسوس کر رہا ہوں کہ پورا سال ایسے انتظامی مسائل کے بغیر پلانٹ نے مکمل کیا، اور یقیناً یہ ہمارے عزیز بچوں کی، نوجوانوں کی مشترکہ کاوش ہے جسے رب تعالیٰ نے قبول کیا، اور اس انداز میں احسن طریقے کے ساتھ یہ کام ہوتا رہا. میں نے پہلے بھی انہیں گزارش کی تھی کہ اس حوالہ سے میں ذاتی طور پہ حاضر ہوں، آئندہ بھی کسی معاملے سے یہ حاضر رہوں گا، اس لیے کہ اللہ رب العزت کا حکم مبارک ہے کہ نیکی اور خیر کے کاموں میں سبقت کیا کرو، نیکی اور بھلائی کے کاموں میں آگے بڑھا کرو. تو یہ ہمارے لیے خیر کا ایک موقع ہے، ہمارے لیے یہ ایک ایسا مرحلہ ہے کہ جس کے اندر ہم نیکی کر سکتے ہیں. تو ہمیں آگے بڑھنا چاہیے. پلانٹ کو جاری رکھنا اپنی جگہ ہے، دلوں کی بڑی قدر ہوتی ہے،
मकसद ऐसे नौजवान बड़ी देर के बाद मुयसर आते हैं जो लोगों के लिए सोचते हो, खैर और भलाई की सोच रखते हो। इन बच्चों की हौसला अफजाई करना जरूरी है। कहीं ऐसा ना हो कि इनकी हौसला शिकनी हो और ये सोच मुआशरे से खत्म हो जाए, ये फिक्र मुआशरे से खत्म हो जाए। इसलिए अपनी पूरी कोशिश के साथ इन अहबाब के साथ ताउन भी जारी रखिए और खैर और भलाई को अपने दामन के अंदर जमा करते जाइए, क्योंकि मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अफ़ज़ल सदक़त अल-माह, कि सबसे बेहतरीन सदका वो पानी है। तो इसके जरिए माशरे के अंदर साफ और सुथरा पानी मुयसर आ रहा है, बीमारियों से लोग महफूज रह रहे हैं। तो उस कोशिश और काविश को जारी रखना चाहिए जिन असहाबे खैर ने माली तौर पर ताउन किया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनके जान और माल के अंदर की बरकतें फरमाए और उन्हें मज़ीद इन नौजवानों की हौसला अफजाई करने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا مع الأبرار يا عزيز يا غفار. اللهم إنا نعوذ بك ما استعاذك من سيدنا نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك ما سألك من سيدنا نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. یا الہ العالمین اپنا فضل سے ہم نے عال فرما، جلی امور میں خیر و برکت فرما، آفات و بلیات سے محفوظ فرما. جن احباب نے دام دل میں قدم سفن فلٹریشن پلانٹ کے لیے حصہ لیا، مالک سب کے جان و مال میں رزق و عمر میں برکتیں پیدا فرما. نوجوان جو یہ کوششیں جاری رکھتے ہیں، مالک ان کی کوششوں کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما. مالک مزید اپنی تائید و نصرت عطا فرما. یا الہ العالمین ان نوجوانوں کے جذبوں کو مزید پختہ فرما، ان میں مزید اضافہ فرما. صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتہ. گرنے لگے جو کوئی تم بڑھ کے تھام لینا، تم بڑھ کے تھام لینا. انسان وہی بڑا ہے جس نے یہ راز جانا، انسان وہی بڑا ہے جس نے یہ راز جانا. ہے زندگی کا مقصد، ہے زندگی کا مقصد اوروں کے کام آنا. اپنے لیے تو سب ہی جیتے ہیں اس جہاں میں، اپنے لیے تو سب ہی جیتے ہیں اس جہاں میں. ہے زندگی کا مقصد، ہے زندگی کا مقصد اوروں کے کام آنا. اپنے لیے تو سب ہی جیتے ہیں.